EQ जेम स्टोन्स का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। असली और मुस्तनद और मयारी नगीनें अगर आप लोग हासिल करना चाहते हैं, EQ जेम स्टोन से रब्ता करके आप असली और मुस्तनद नगीनें हासिल कर सकते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्म नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। EQ टीवी से वीकली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 7 मार्च से लेकर 13 मार्च तक ये हफ्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। ज़ंजानी जंतरी 2021, 12 इमामिया जंतरी 2021, अलबैरूनी तकवीम 2021 और रवा माह का शुमारा माहनामा आइना किस्मत मार्केट में अवेलेबल है। आप इसकी कॉपी मंगवा कर पढ़ना चाहें, स्क्रीन पर नाजरीन नंबर मौजूद है, इस नंबर पे आप कॉल करके इसकी हार्ड कॉपी ऑर्डर कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये हफ़्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा। बुर्ज हुम्मल एरीज़ 7 मार्च से लेकर 13 मार्च तक ये वीक कैसा गुजारेंगे। इस वीक के आगाज़ से ही कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाएगी, आसानी आप लोगों की ज़िंदगी का हिस्सा होगी। हर काम में मुनाफा, फ़ायदा, नफ़ा इस पूरे वीक में आप लोगों को मिलता हुआ दिखाई देता है। रूहानियत के शौक़ में इजाफ़ा होगा, मज़हब के बारे में नॉलेज रखना, मज़हब के बारे में जानना, अच्छी पुरसकून नींद लेना, हर काम को उस के वक्त के मुताबिक करना, बल्कि कामों को अधूरा छोड़ते हुए इस वीक में दिखाई नहीं देते। आपकी इल्मी काबिलियत में इजाफ़ा होगा, वालिद के साथ ताल्लुकात बेहतरी की तरफ गामज़न होते हुए दिखाई देते हैं। और ऐसे अफराद जो बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश रखते हैं, वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं, उनके लिए भी इस वीक में आसानी रहेगी। हज, उम्रा, ज़ियारात के हवाले से आसानी या प्रोग्राम हतमी तौर पे तरतीब पाते हुए दिखाई देते हैं। इस वीक का दरमियानी हिस्सा करियर के लिए बहुत अच्छा है, रोज़गार के मामलात के लिए बड़ा अच्छा है। ऐसे अफराद जिनका अभी तक रोज़गार नहीं है, इस वीक के दरमियानी हिस्से में अगर वो अपनी किस्मत को आज़माएँ तो इससे अल्हम्दुलिल्लाह मैं देख रहा हूँ स्टार्स की पोजीशन बहुत अच्छी है, डेफिनेटली फ़ायदा होगा। फैमिली की ज़िम्मेदारियाँ दरमियानी हिस्से में बढ़ती हुई दिखाई देती हैं। तरक्की है, प्रमोशन है, इंक्रीमेंट्स हैं, सैलरी में इजाफ़ा है, आपकी शख्सियत को सराहा जाएगा, बेहतरी तरक्की की राह की तरफ गामज़न दिखाई देते हैं। मुस्तकबिल के हवाले से बेहतर हिकमत अमली को तरतीब भी देते हुए दिखाई देते हैं। ये वीक जाते जाते करियर, रोज़गार के मामलात में मुनाफा देकर जाएगा। किसी महंगी चीज़ की ख़रीदारी भी करते हुए दिखाई देते हैं। दोस्तों से वीकेंड पे मुलाकात मतवक्को है, समाजी हलकों में शिरकत रहेगी। शादी तकरीबात हैं, उसमें भी आपकी शिरकत मतवक्को है। औलाद का सुख रहेगा। मोहब्बत करने वालों के लिए वीकेंड के ऊपर आसानी दिखाई देती है। अज़दवाजी ज़िंदगी का सुख भी रहेगा। फ़ाइनेंशली तौर पे इस वीक में अल्हम्दुलिल्लाह अखराजात काफ़ी हद तक कंट्रोल और काबू में रहेंगे और सेविंग के हवाले से फ़िक्रमंदी और सोच आपके जहन पे नक्श होती हुई दिखाई देती है। कोई एक दरीना ख्वाहिश इस वीक में ज़रूर आप लोगों की पूरी होगी। सोशल मीडिया का इस्तेमाल ज़्यादा रहेगा और ऐसे अफराद जो अपने बच्चों की शादीशुदा ज़िंदगी की वजह से परेशान रहते हैं, आपके बहू हैं, दामाद हैं, उनको भी समझाने का, उनकी इस्लाह करने का मौका मिलेगा। बड़े बहन भाइयों से फ़ायदा रहेगा। औलाद की जानिब से सकून, तालिब इल्म स्टूडेंट्स के लिए इस वीक में आसानी रहेगी। स्टमक रिलेटेड प्रॉब्लम्स ख़त्म होती हुई दिखाई देती हैं। एक चीज़ का ख्याल आप लोगों ने रखना है, क्योंकि इस वीक में अंदरून मुल्क सफ़र भी हो सकता है, तो अंदरून मुल्क सफ़र में ज़रा थोड़ा सा मोहतात रहिएगा, क्योंकि दौरान सफ़र मुश्किलात पेश आ सकती हैं। अल्लाह ताला का एक नाम है या माने 161 दफ़ा इसको आप पढ़ेंगे, अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ सुर्ख रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर अपना निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौर टॉरस की जानिब। बुर्ज सौर टॉरस 7 मार्च से लेकर 13 मार्च तक ये हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा। पहले 2 दिन 7 और 8 मार्च ये बहुत ज़्यादा एहतियात के हैं। इन 2 दिनों के अंदर कामों में रुकावट रहेगी।
ड्राइविंग के दौरान मोहतात रवैया अपना कर रखिएगा, वरना नुकसान हो सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है, चालान हो सकता है, अपनी ही गलती से आप किसी दूसरी गाड़ी में बाइक में जाकर लग सकते हैं। रोड क्रॉस करते हुए बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। बच्चों को ख़ास तौर पे इन 2 दिनों में घर से बाहर वालिदैन अकेले मत जाने दें। कुछ मशकूक किस्म के अफराद उनको परेशान या तंग भी कर सकते हैं। नौकरी पेशा अफराद के लिए इन 2 दिनों में बहुत ज़्यादा एहतियात है। इल्ज़ामात लग सकते हैं, आपके काम को सराहा नहीं जाएगा बल्कि उल्टी तनकीद की जाएगी, जिसकी वजह से नाउमीदी, परेशानी, मायूसी जो है वो आप लोगों में बढ़ सकती है। विरासती मामलात ज़ेर बहस रहेंगे, कानूनी मामलात भी ज़ेर बहस रहेंगे। इन 2 दिनों में रिश्तेदारों के साथ मुलाकात भी मतवक्को है, जो कि इतने अच्छे माहौल में शायद ना हो, तो सोच समझ कर गुफ्तगू करना, अपने अल्फाज का चुनाव करते हुए गुफ्तगू करनी है। 9 तारीख से लेकर 13 मार्च तक जितने भी आयाम हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए बड़े बेहतर रहेंगे। जो रुके हुए काम थे, पेंडिंग काम थे, जो मायूसी थी, उसके बादल ख़त्म होते हुए दिखाई देते हैं। कामों में आसानी रहेगी। सफ़र का इशारा भी मिलता है कि 9 से 13 के दरमियान किसी ज़रूरी काम के गर्ज से ट्रैवल भी करेंगे। की गई मेहनत का सिला फल आप लोगों को मिल जाएगा। बड़े बुज़ुर्गों की मुशावरत रहेगी। छोटे बहन भाइयों की जानिब से ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा हो सकता है। घरेलू ज़िम्मेदारियों में भी इजाफ़ा रहेगा। ज़हनी तौर के ऊपर रूहानियत का शौक़ पैदा होगा। बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से भी फ़ायदा है। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का काम जो लोग करते हैं या बैरून मुल्क जो सेटल हैं, आप लोगों के लिए इस वीक का जो इख्तिताम है वो बहुत ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। ऐसे अफराद जो रोज़गार की तलाश में हैं, जो आखिरी दिन हैं 11, 12 और 13 तारीख, इन 3 दिनों में अगर आप कोशिश करें तो नौकरी मिलने के हवाले से कुछ अच्छी ख़बर आपको सुनने को मिल सकती है। दूसरों पे हुक्म चलाना, दूसरों पे ऑर्डर चलाते हुए भी दिखाई देते हैं। आप लोग की शख्सियत इस वीक में बड़ी पुरकशिश रहेगी। गुस्सा ज़रा थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे। फ़ाइनेंशली तौर पे ये वीक आप लोगों के लिए अच्छा वीक है। पहले 2 दिनों को निकाल कर फैमिली की सपोर्ट, ताउन आप लोगों के साथ रहेगी। मोहब्बत करने वालों के लिए आखिरी अयाम में आसानी है। सेहत के मामलात अगर मैं देखूं, पहले 2 दिनों में ख्याल रखने की ज़रूरत है, बाकी दिन अल्हम्दुलिल्लाह ठीक रहेंगे। अज़दवाजी ज़िंदगी के ताल्लुकात थोड़े से तवज्जो तलब हैं कि शरीक हयात का मूड और मिजाज आपसे मुख्तलिफ नज़र आता है और हो सकता है कि आपको अपने शरीक हयात से छोटी छोटी बात के ऊपर डांट पड़े। अल्लाह ताला का एक नाम है या कद्दूसो, 170 दफ़ा आपने इसको पढ़ना है अव्वल आखिर, 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ, और किसी भी पीले रंग की चीज़ का सदका ज़रूर अपना निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जौज़ा जेमिनी की जानिब। बुर्ज जौज़ा जेमिनी 7 मार्च से लेकर 13 मार्च तक ये वीक आप लोग के लिए कैसा रहेगा। इस वीक का जो दरमियानी हिस्सा है 10, 11 और 12 तारीख, ये आपके लिए बड़ी एहतियात तलब हैं। इसके अलावा जो बाकी 4 दिन हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए बेहतर रहेंगे। इस वीक का आगाज़ दूसरों से मुशावरत, दूसरों की मदद हासिल हो जाना, दूसरों की जानिब से कामों में आसानियाँ रहना, शरीक हयात का ताउन रहना, पार्टनरशिप में शराकतदारों की जानिब से बहुत सारी उलझनों को सुलझा लेना, डेली वेजेस के हवाले से मामलात को बेहतर रखना, औलाद की जानिब से जो फ़िक्रमंदी थी उसका ख़त्म होना, शख्सियत में निखार आना, ये तमाम चीज़ें इस वीक के आगाज़ में आपके अंदर मौजूद दिखाई देती हैं, जो कि बड़े मुस्बत और पॉजिटिव अंदाज में रहेंगी। किसी भी काम की इब्तिदा आपके लिए इस वीक के आगाज़ में बहुत अच्छी साबित हो सकती है, या वीक का जो इख्तिताम है, आखिरी जो दिन है 12 और 13 तारीख, ये आपके लिए इस हवाले से बहुत अच्छी रहेगी। इस वीक में एहतियात कीजिएगा 10, 11 और 12 तारीख को। ये 3 दिन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मायूस कुन रहेंगे, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग रहेंगे। एक तो अखराजात में इजाफ़ा होगा, कामों में खामखा की रुकावट, जिसकी वजह से गुस्सा आना। गुस्सा वैसे भी इस पूरे वीक में आप लोगों के मिजाज का हिस्सा रहेगा। डबल माइंडेड होना, कन्फ्यूजन का शिकार रहना, नौकरी पेशा अफराद के जो अफसरान बाला हैं उनकी जानिब से तनकीद आपको सुननी पड़ेगी, तो अपने अफसरान के साथ ताल्लुकात को बेहतर और बहाल रखिएगा।
इन 3 दिनों के अंदर ऑलरेडी जो काम चल रहे थे उसमें भी दुश्वारी पेश आ सकती है। रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात इन 3 दिनों में ख़ासे डिस्टर्ब रहेंगे और हेल्थ इश्यूज़ भी हो सकते हैं। इन 3 दिनों में कोशिश करें कि अपने डॉक्टर से ज़रूर राब्ते में रहें, अपना रूटीन का चेकअप जो है उसको करवाते रहें। इस वीक का जो इख्तिताम है 12 और 13 तारीख, ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छी है कि रुके हुए काम बआसानी होते हुए नज़र आते हैं। बड़ों की मुशावरत, बड़ों की मदद, वालिदैन की मदद, बड़े बहन भाइयों की सपोर्ट और रूहानी मामलात में उनका फल सिला मिल जाना। अगर आप कोई वज़ाइफ कर रहे हैं तो रूहानी तौर के ऊपर गैबी मदद भी होती हुई दिखाई देती है। अलबत्ता लोगों के रवैयों से मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये वीक जाते जाते आपको कोई एक खुशी ज़रूर देकर जाएगा। फ़ाइनेंशली तौर पे जो 3 दिन जिसका मैंने ज़िक्र किया था वो एहतियात के हैं। बाकी दिनों में इखराजात काफ़ी हद तक कंट्रोल में और काबू में रहेंगे। बैरून मुल्क जाने के हवाले से आसानी दिखाई देती है। दोस्तों का ताउन रहेगा, लेकिन उसकी शायद आपको ज़रूरत ना हो और ना ही उनसे कोई हेल्प या सपोर्ट मांगने की ज़रूरत है। अज़दवाजी ज़िंदगी के ताल्लुकात आखिरी 4 दिन में ज़रा तलबगार हैं आपकी तवज्जो के। अल्लाह ताला का एक नाम है या समीउ, 180 दफ़ा आपने इसको पढ़ना है। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ काले रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर अपना निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सरतान कैंसर की जानिब। बुर्ज सरतान कैंसर 7 मार्च से लेकर 13 मार्च तक ये वीक आप लोग के लिए कैसा रहेगा? तो जनाब सरतान वालों को मिलेंगे सिर्फ 2 दिन, 10 और 11 तारीख, जिसके अंदर आपके मामलात में ज़रा कुछ बेहतरी रहेगी। उसके अलावा जो बाकी 5 दिन हैं ये आपके लिए बहुत ज़्यादा एहतियात के हैं। नंबर 1, अपनी हेल्थ पे बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी है। सेहत इस पूरे वीक में कुछ इतनी बेहतर दिखाई नहीं देती। सिर्फ 10 और 11 तारीख को ज़रा जोश वलवला इसमें ज़रा इजाफ़ा दिखाई देता है। इस वीक के आगाज़ में दूसरों के साथ उलझना, बहस करना, लड़ाई झगड़े का ख़दशा देखा जा रहा है। ज़रूरी चीज़ों का मिसप्लेस हो जाना, मोबाइल स्नैच हो जाना, मोबाइल गुम जाना या कोई ऐसी चीज़ जिससे आपका दुनिया के साथ राब्ता है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, कोई आईटी की चीज़ है, उसका ख़राब हो जाना। ख़वातीन घर में आपकी कोई ज़रूरी चीज़ ख़राब हो जाए, जैसे घर की फ्रिज है, टीवी है, माइक्रोवेव है, वॉशिंग मशीन है, या घर की लाइट्स अचानक से ख़राब हो जाए, तो कोई भी ऐसा टेक्निकल काम जिसकी आप उम्मीद या तवक्को नहीं कर रहे थे, तो इस वीक में ये ख़राबी हो सकती है। मुलाज़मीन की जानिब से भी तंग किए जा सकते हैं। ऐसे अफराद जिन पे आपने ज़िम्मेदारी डाली है और वो ज़िम्मेदारी को बेहतर अंदाज में अगर ना निभाएं तो आपकी तबीयत में बेचैनी आ जाती है। दूसरों से अलबत्ता कंपटीशन के अंदर जीतते हुए दिखाई देते हैं। ऐसे अफराद जो नौकरी की तलाश में हैं, आप लोगों के लिए ये वीक बहुत अच्छा है। इस वीक के आगाज़ से ही कोशिशों को तेज़ कर लीजिएगा। नौकरी का हसूल आप लोगों के लिए आसान दिखाई देता है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा 10 और 11 तारीख दूसरों की जानिब से उनकी सपोर्ट की वजह से, उनकी मदद की वजह से आपके बहुत सारे काम सुलझते हुए दिखाई देते हैं। ज़रूरी अशिया की ख़रीदारी करने का मौका भी आप लोगों को मिलेगा। 10 और 11 तारीख में अगर किसी चीज़ की बुनियाद या आगाज़ या किसी से ताल्लुक़ जोड़ने के हवाले से आप मुलाकात करना चाहते हैं तो आसानी रहेगी, क्योंकि 12 और 13 तारीख फिर से मायूसी, रुकावट और कामों में ताख़ीर लेकर आएगा। फ़ाइनेंशली तौर पे ये वीक इतना अच्छा और बेहतर नहीं है। अखराजात बेपनाह और आमदन जो है वो थोड़ी दिखाई देती है। मेहनत का सिला फल आप लोगों को इस वीक में उस अंदाज़ में नहीं मिलेगा जैसे आप लोग चाहते हैं। लोगों के साथ मुलाकात करते वक्त मोहतात रहें। दोस्तों की जानिब से परेशानी का सामना हो सकता है। औलाद की फ़िक्रमंदी रहेगी, लेकिन बच्चों को देख कर शायद दिली सुकून आप लोगों को ज़रूर मिले। स्टमक रिलेटेड प्रॉब्लम्स अगर फ़ेस कर रहे हैं उसमें बेहतरी रहेगी। हेल्थ इश्यूज़ जैसे मैंने आगाज़ में बताया एहतियात के हामिल हैं। अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात अल्हम्दुलिल्लाह इस वीक में बेहतर रहेंगे, लेकिन फरमाइशें कुछ ज़्यादा होंगी। अल्लाह ताला का एक नाम है या मुक़द्दम, 184 दफ़ा आपने इसको पढ़ना है। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ काली रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर अपना निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज असद लियो की जानिब।
برج اسد لیو 7 مارچ سے لے کر 13 مارچ تک یہ ہفتہ آپ لوگ کے لیے کیسے رہے گا؟ اس پورے ویک کے اندر جو اس ویک کے درمیانی ڈیٹس ہیں 10 اور 11 تاریخ، ان 2 دنوں میں آپ نے بہت زیادہ کیئرفل رہنا ہے۔ ان 2 دنوں میں خرابیاں ہیں، باقی جو 5 دن ہیں وہ الحمدللہ آپ کے لیے بہت اچھے رہیں گے۔ اس ویک کا آغاز ماضی میں کیے گئے اعمال، ماضی میں کی گئی محنت، اس کا صلہ پھل ملنے کا ویک ہے۔ آغاز میں ہی آپ لوگوں کی ذات، شخصیت میں سحر انگیزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ذہنی طور کے اوپر چھٹی حس بہت تیز ہے، ذہنی طور کے اوپر ریلیکس اور مطمئن دکھائی دیتے ہیں۔ ہیلتھ ایشوز تھے، ہیلتھ ایشوز میں بہتری آئے گی، اور ایسے افراد جو کسی سے محبت کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے اس ویک میں کافی حد تک آسانی میں دیکھ رہا ہوں۔ طالب علم اسٹوڈنٹس کے لیے اس ویک میں آسانی رہے گی، اساتذہ سے رابطہ رہے گا، فن میں، ادب میں دلچسپی بڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ قدرتی حسن کو سراہے جانا، آپ کی کریٹیوٹی کو سراہے جانا، آپ کی تعریف بھی اس ویک میں ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ دوستوں سے فائدہ رہے گا، کاروباری افراد کے لیے منافع کا دورہ دکھائی دیتا ہے۔ کوئی ایک دیرینہ خواہش اس ویک کے آغاز میں ہی پوری ہو جائے گی، چاہے وہ کسی سے ملاقات کرنی ہو یا فائدہ کسی سے لینا ہو۔ اسٹاک شیئرز میں دلچسپی رکھنے والے افراد 7، 8 اور 9 تاریخ کو اپنی قسمت کو آزما سکتے ہیں۔ انعام لاٹری کے حوالے سے یہ 3 دن بڑے بہترین رہنے والے ہیں۔ اس ویک کا درمیانی حصہ 10 اور 11 تاریخ اپنی ہیلتھ کا تھوڑا سا خیال رکھیے گا۔ مایوسی بڑھے گی، بے چینی بڑھے گی، نیند ڈسٹرب ہوگی، فرسٹریشن بڑھے گی، انزائٹی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ غصے کا بھی پہلو آپ میں نمایاں دیکھا جا رہا ہے۔ شریک حیات کی صحت کا خراب ہونا، اختلافات پیدا ہونا، ازواجی زندگی میں پرابلمز کا پیدا ہونا، شراکت داروں کے ساتھ پرابلم پیدا ہونا، نوکری کے حصول میں دشواری دیکھنے میں آ رہی ہے۔ تو ایسے افراد جو بیرون ملک امیگریشن کے حوالے سے کوششیں کر رہے ہیں، آپ لوگوں کے لیے بہرحال اس ویک میں آسانی رہے گی۔ یہ ویک جاتے جاتے بہت سارے معاملات آپ کے سلجھا کر بھی جائے گا، کیونکہ آخری جو 2 دن ہیں 12 اور 13 تاریخ، یہ پھر سے آپ کے رکے ہوئے کام بہتر انداز میں ہونا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن اپنے لائف پارٹنر کی صحت کا اس پورے ویک میں بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ آپ کا گھر جو ہے وہ نظر بد کا شکار ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے گھر کا ماحول عجیب سا بے چین قسم کا یا ڈپریشن کا رہے گا۔ لین دین کے معاملات میں دوسروں سے احتیاط کیجیے گا۔ دھوکہ دہی، فراڈ کا بھی اندیشہ ہے۔ آپ کے مد مقابل جتنے بھی افراد ہیں وہ آپ کو شاید چونا لگانے کی کوشش کریں گے، تو اپنے آنکھوں کو، ذہن کو، دماغ کو ہر انداز میں کھلا رکھیے گا کہ دوسرا کس غرض سے اور کس نیت سے آپ کے پاس آیا ہے۔ کاروباری افراد کے لیے یہ ویک اچھا رہے گا، اور خاص طور پہ وہ لوگ جو سفر کرنے کی خواہش رکھتے ہیں، آپ لوگوں کے لیے بھی آسانی رہے گی۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا نافع، 201 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ پیلے رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور اپنا نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سملہ ورگو کی جانب۔ برج سملہ ورگو 7 مارچ سے لے کر 13 مارچ تک یہ ویک آپ لوگوں کے لیے کیسا رہے گا؟ اس پورے ویک میں الحمدللہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک آسانی تو ہے، لیکن آخری جو 2 دن ہیں 12 اور 13 تاریخ، ان 2 دنوں میں تھوڑا سا آپ نے کیئرفل رہنا ہے۔ اس ویک کا آغاز گھر کی شفٹنگ ہے، گھر کا تبادلہ ہے، گھر کی تزئین و آرائش ہے، اس حوالے سے اب آپ لوگوں کے لیے اچھا رہے گا کہ خواتین خاص طور پہ گھر کی سجاوٹ، بناوٹ اور اپنے گھر کی خوبصورتی میں اضافہ کرنا، اس طرف دلچسپی بڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ آپ کی والدہ اگر بیمار ہیں تو ان کو شفا ملتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ دور دراز کے مقام پہ جانا ہو، بیرون ملک رہتے ہیں، واپس اپنے وطن کو لوٹتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ فیملی کے ساتھ ملاقات بھی رہے گی۔ اگر فیملی سے بہت عرصے سے رابطے میں نہیں ہیں تو اچھے ماحول میں، اچھے انداز میں ملاقات بھی ہو سکتی ہے۔ ایسے افراد جو زمین جائیداد پراپرٹی خریدنے کی خواہش رکھتے ہیں، آپ کے لیے اس ویک کے آغاز کے ایام بہت اچھے ہیں۔ اپنی من پسند سواری خریدنے میں بھی آسانی رہے گی۔ کریئر، روزگار کے معاملات میں دلچسپی بڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ مستقبل کو روشن کرنا، درخشاں بنانا، ترقی حاصل کرنا، آمدن میں اضافہ کرنے کے حوالے سے آپ کی مختلف لوگوں سے ملاقاتیں، ڈسکشن اور میٹنگز اس ویک کے آغاز میں ہی شروع ہو جائیں گی۔
اس ویک کا درمیانی حصہ تعلیمی اعتبار سے اپنے آپ کو اگر اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں، اپنے اندر موجود تعلیمی خامی کو پورا کرنا چاہتے ہیں یا کسی بھی شعبے سے منسلک ہیں، اس حوالے سے اپنی علمی قابلیت میں اضافہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ روحانی محفل میں شرکت کرنا، علماء کی گیدرنگ میں بیٹھنا، اچھے لوگوں کے ساتھ ڈسکشنز کرنا، موٹیویشنل سٹوریز پڑھنا، سننا، شعر و شاعری، ادب، فن میں دلچسپی آپ لوگوں کی بڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ دوست خاصے مددگار رہیں گے، بچوں کا سکھ بھی رہے گا، لیکن بچوں کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے فکر مندی اجاگر ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ کاروباری افراد کے لیے منافع کا رجحان رہے گا، سماجی حلقوں میں، سوشل گیدرنگ میں شرکت کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اس ویک کا اختتام صحت کے حوالے سے ذرا تشویشناک ہے، اپنی صحت پر خصوصی توجہ دیجیے گا۔ ازدواجی زندگی کا سکھ رہے گا۔ فائنینشلی طور پہ یہ ویک اگر میں کہوں کہ بہت اچھا ہے، ایسا نہیں ہے، ضروریات پوری ہوتی رہیں گی، اخراجات جس بھی مد میں آپ کے ہیں وہ پورے ہوتے رہیں گے، لیکن سیونگ کے حوالے سے ابھی بہتر وقت نہیں ہے، اس کے لیے کوئی بہتر حکمت عملی اپنانے کی ضرورت ہے۔ بیرون ملک جانے کی خواہش آپ کے اندر بڑھ سکتی ہے کہ آپ تڑپ رہے ہیں کہ کسی طرح میں بیرون ملک کا سفر لازمی کروں۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا برو، 202 دفعہ اس کو پڑھنا ہے، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ سرخ رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور اپنا نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج میزان لبرا کی جانب۔ برج میزان لبرا 7 مارچ سے لے کر 13 مارچ تک یہ ہفتہ آپ لوگ کے لیے کیسا رہے گا؟ اس ویک کا آغاز کسی سفر کا اشارہ دیتا ہے کہ آغاز میں ہی کسی ضروری کام کے غرض سے ہو سکتا ہے آپ کو ٹریول کرنا پڑے۔ پہلے 3 دن مصروفیت بے پناہ رہے گی، پینڈنگ کاموں کو مکمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ جوش ولولہ آپ لوگوں کے مزاج کا حصہ دکھائی دیتا ہے۔ سیر و تفریح کے پلان بھی بن سکتے ہیں۔ رشتہ داروں کے ساتھ گھومنا پھرنا رہے گا۔ رشتہ داروں کے ساتھ تبادلہ خیال وراثتی معاملات کو لے کر سنجیدگی اختیار کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں۔ اپنی علمی قابلیت کو امپروو کرتے ہوئے ذہن میں پیدا ہونے والے شکوک و شبہات یا غلط فہمیوں کو ختم کر دیں گے۔ وہم، تہمت یا کسی بھی قسم کی ایسی پریشانی، انجانہ قسم کا ڈر، خوف آپ اپنی علمی قابلیت کو بہتر کرنے سے دور کرنے میں کافی حد تک کامیاب ہو جائیں گے۔ چھوٹے بہن بھائیوں کی ذمہ داری آپ لوگوں کے کاندھوں پر رہے گی۔ خوشگوار ماحول میں ان سے ملاقاتیں، ان سے ملنا، ان کے کام آنا، ان کی مدد کرتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ پڑوسیوں کے ساتھ بھی اس ویک کے آغاز میں ملاقات متوقع ہے جو کہ اچھے انداز میں رہے گی۔ کاروباری افراد جن کا مختصر سا یا چھوٹا سا بزنس ہے، آپ کے بزنس میں گروتھ آتی ہوئی نظر آتی ہے۔ بڑا بزنس ہے، اگر بڑے وسیع پیمانے پہ کام کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کی محنت میں اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ کسی نئے کام میں انویسٹمنٹ کرنا آپ لوگوں کے لیے نیک ثابت ہوگا، اس میں بینیفٹ بھی ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ نوکری پیشہ افراد کو ذرا محنت زیادہ کرنی پڑے گی۔ کوشش کیجیے گا کہ اپنی کاموں کی جو ترتیب ہے اس کو درست انداز میں دیجیے گا، اگر غفلت کی تو نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ نوکری کے تبادلے کے لیے اچھا ہے، آپ اس کے لیے کوشش ایفرٹ کر رہے ہیں تو اس میں آسانی رہے گی۔ درمیانی حصے میں آپ لوگوں کا زیادہ تر وقت فیملی کے ساتھ گزرے گا۔ فیملی کے معاملات ترجیح کے اوپر آپ لوگوں کی لسٹ میں رہیں گے کہ آپ اپنی فیملی کے ادھورے کام مکمل کرتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ سنجیدگی، ترقی، آمدنی، مستقبل کے حوالے سے دوسروں کے ساتھ کورسپونڈنس کرنا، مشاورت کا عمل اس پورے ویک میں جاری رہے گا۔ اس ویک کا اختتام کاروباری افراد کے لیے منافع کا ہے، آمدن کا ہے، ہر لحاظ سے فائدہ ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، چاہے فیملی کے لیے آپ کوئی ایفرٹ کر رہے تھے یا کاروباری معاملات کے لیے کوئی محنت کر رہے تھے، یہ ویک جاتے جاتے آپ کو فائدہ ضرور دے کر جائے گا۔ اور اس ویک کے اختتام میں محبت کرنے والوں کو یقینی طور پہ کامیابی بھی نصیب ہوگی۔ محبت کی شادی اگر کرنا چاہتے ہیں اس میں البتہ ابھی دیر ہے، لیکن محبوب کا دل ضرور اس ویک کے اختتام میں آپ لوگ جیتتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس ویک میں آپ لوگ کی شخصیت بڑی پرکشش
اور پراعتماد نظر آتی ہے. سکس سینس بڑی اسٹرانگ رہے گی. فائنینشلی طور پہ ذرا محنت زیادہ کر کے سیونگ آپ کو حاصل کرنی پڑے گی. شریک حیات کے ساتھ تعلقات اچھے نظر آتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا جبارو. 206 دفعہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے. اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ. سفید رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور نکالیے گا. آئیے بڑھتے ہیں برج عقرب اسکارپیو کی جانب. برج عقرب اسکارپیو 7 مارچ سے لے کر 13 مارچ تک یہ ہفتہ آپ لوگ کے لیے کیسا رہے گا. اس ویک میں برج عقرب والوں کے لیے کافی حد تک آسانی بھی ہے, محنت بھی ہے, محنت کا صلہ بھی ہے, محنت کا پھل بھی ہے, گفتگو بھی بے شمار ہے کہ دل کی بات کرنے کا موقع ملے گا ان لوگوں کے ساتھ جو آپ کے اپنے ہیں, پیارے ہیں. اور بہت عرصے سے اگر آپ کے ذہن میں کچھ رنجشیں, تلخیاں یا بے چینی منڈلا رہی تھی تو اس کا اظہار کرنے کا موقع ملے گا. جو چیز اچھی لگے گی وہ بھی کہہ دیں گے, جو بری لگے گی اس کا بھی بہتر موقع تلاش کر کے اس کا بھی اظہار آپ لوگ کر دیں گے. یہ ویک منافع کا ویک ہے, فائدے کا ویک ہے, پیسے میں اضافے کا ہفتہ ہے. اخراجات پہ کافی حد تک کمی اس ویک میں دکھائی دے رہی ہے. اور والد صاحب اگر بیمار ہیں ان کو شفا بھی اس ویک میں انشاءاللہ تعالی مل جائے گی. ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ دوستوں پہ بہت زیادہ ریلائی یا ٹرسٹ مت کیجیے گا. دوستوں میں چھپے خفیہ لوگ بے نقاب ہو جائیں گے, اس کے باوجود آپ ان کو معاف کر دیں, بہتر ہے. کیونکہ اگر بحث میں الجھیں گے تو لڑائی جھگڑے کا اندیشہ بھی دیکھنے میں آ رہا ہے. بزرگوں سے فائدہ رہے گا. رشتہ داروں سے ملاقات بھی متوقع ہے جو کہ بڑے اچھے اور خوشگوار ماحول میں ہوگی. ایسے افراد جن کو نوکری کے حوالے سے مشکلات تھیں, دشواریاں پیش آ رہی ہیں, کچھ ایلیگیشنز کا سامنا ہے, آپ کی عزت بھی بحال ہوتی ہوئی, سرخرو ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ وہی افراد جو آپ کو مشکوک کہتے تھے وہی آپ کی تعریف بھی اس ویک میں کریں گے, جس سے آپ کی ساکھ, وقار, آپ کی ڈگنیٹی بحال اور بہتر ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. اس ویک کا درمیانی حصہ کسی ضروری کام کے غرض سے ہو سکتا ہے آپ کو ٹریول کرنا پڑے. سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا. محنت کا صلہ پھل ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے. والدین کی جانب سے کچھ ذمہ داریاں آپ کے اوپر آئیں گی اور بہن بھائیوں کی جانب سے بھی ذمہ داریاں آئیں گی. بڑے اور چھوٹے بہن بھائی دونوں مل کر آپ سے کسی بھی حوالے سے کوئی فرمائش کر سکتے ہیں. سیر و تفریح کا پلان دوستوں کے ساتھ بنے گا جو کہ بڑا خوشگوار رہے گا آپ لوگوں کے لیے. ویکنڈ کے اوپر زیادہ توجہ فیملی کے ساتھ ہے. گھر کے پڑھنے کا مکمل کرنے کا موقع ملے گا اور کوئی مہنگی قیمتی چیز اپنے گھر کے لیے بھی خریدتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. کریئر روزگار کے معاملات میں سنجیدگی نمایاں طور پہ نظر آتی ہے. ایسے افراد جو کسی بھی کام کے حوالے سے کوئی خواہش رکھتے ہیں, کوئی ایک درینہ خواہش بھی پوری ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. اپنی صحت پر توجہ دیجیے گا کیونکہ زیادہ محنت کرنے کی وجہ سے تھوڑے سے انریسٹ ہو سکتے ہیں. اسپیشلی وہ لوگ جن کو شوگر اور بلڈ پریشر کی پرابلم ہے, آپ نے بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے. ازدواجی زندگی کے معاملات بہتر رہیں گے. جیون ساتھی کے ساتھ گھومنا پھرنا, آؤٹنگ کرنا, ہوٹلنگ کرنا, ڈنر کرنا, ایسی چیزوں کا اہتمام کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا مقسطو. 209 دفعہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے. اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ. سبز رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور نکالیے گا. آئیے بڑھتے ہیں برج قوس سجیٹیریس کی جانب. برج قوس سیجیٹیریس 7 مارچ سے لے کر 13 مارچ تک یہ ہفتہ آپ لوگ کے لیے کیسا رہے گا. کسی بھی کام کی بنیاد رکھنی ہے, کسی نئے کام کا آغاز کرنا چاہتے ہیں, کاروباری نوعیت کے معاملات ہیں یا خاندانی نوعیت کے معاملات ہیں, دوستی کے معاملات ہیں, ہر لحاظ سے اگر آپ کسی چیز میں پیش رفت چاہتے ہیں تو آپ کے لیے نیک ثابت بھی ہوگی اور اس کی بنیاد بھی رکھ سکتے ہیں. اپنی زندگی میں موجود خامیوں کو دور کرنا, اپنی اصلاح کرتے ہوئے مثبت عادات کو ڈیولپ کرنا بھی آپ کے لیے کافی حد تک آسان ہو جائے گا. بیماری میں مبتلا تھے تو شفا یابی کی طرف اس ویک کے آغاز سے ہی چلے جائیں گے اور یہ پورا ہفتہ آپ کی ول پاور, ہیلتھ,
तमाम चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आती हैं। सिर्फ़ उन लोगों ने एहतियात करनी है जिनको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, उस वजह से सर दर्द की शिकायत रहना, घबराहट होना, बेचैनी होना या सांस या दमे की प्रॉब्लम है, तो बस इन लोगों ने अपना ख्याल रखना है। इसके अलावा तमाम अफराद जो हैं बेहतर, ख़ास तौर पे जो कम उम्र है वो तो कुछ ज़्यादा ही जोशीले और फुर्तीले नज़र आते हैं। तालीमी सरगर्मियों में आपकी दिलचस्पी कम होती हुई दिखाई देती है। असातिज़ा से राब्ता ख़त्म होता हुआ दिखाई देता है। वालिदैन से भी दूरी इख्तियार करते हुए नज़र आते हैं। तो वालिदैन की बातों को बुरा मत जानिए, उनकी बातों को इस्लाह समझते हुए अपनी इस्लाह ज़रूर कीजिएगा। फ़ाइनेंशियली तौर पे दबाव की कैफ़ियत कुछ हद तक रहेगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस वीक में कहीं से पैसे लेने हैं या किसी को दिए थे वापस नहीं मिल रहे, उसकी उम्मीद भी पैदा हो सकती है। गुफ्तगू ज़्यादा करेंगे, बहस व तकरार में उलझने की ज़रूरत नहीं है। वीकेंड के ऊपर किसी ज़रूरी काम के गर्ज से ट्रैवल हो सकता है, सफ़र वसीला ज़फ़र साबित होगा, आसानी रहेगी। रिश्तेदारों के साथ मुलाकात भी इस वीक में हो सकती है, जो कि बड़े अच्छे और बेहतर माहौल में रहेगी। विरासती मामलात भी ज़ेर बहस आ सकते हैं। ऐसे अफराद जो कारोबार करते हैं, छोटा या बड़ा, आप दोनों के लिए ये वीक अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा है, मुनाफे का वीक है। शराकतदारी के अंदर भी फ़ायदा दिखाई दे रहा है। अज़दवाजी ज़िंदगी के ताल्लुकात में भी बेहतरी रहेगी। अगर कहीं पे कोई ख़राबी होती है तो आपके अंदर जो ख़ुद से एक ख़ामी है कि दूसरों पे शक करना, इस वजह से शायद ख़राबी हो कि आपकी वजह से ख़राबी हो सकती है। अदरवाइज़ आपके मद्दे मुकाबिल जितने भी लोग हैं, चाहे बिज़नेस पार्टनर हो, चाहे लाइफ पार्टनर हो, ये तमाम अफराद आपकी ज़िंदगी में आसानी और सहूलत कार के तौर पर मुआवन और मददगार साबित होंगे। फैमिली के साथ वक्त बेहतर अंदाज में गुजरेगा। मोहब्बत करने वालों के लिए इस वीक में बदनामी का अंदेशा है। मोहब्बत के मामलात में मुहतात रवैया अपना कर रखिएगा। जिन लोगों की अभी तक शादी नहीं हुई, अभी मज़ीद ताख़ीर देखी जा रही है आप लोगों की शादी होने के हवाले से। बैरून मुल्क सफ़र में दुश्वारी रहेगी। बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से अभी अगर प्रोग्राम आप मुलतवी कर दें तो ज़्यादा बेहतर है। वालिद और वालदा दोनों की जानिब से इख्तलाफात का अंदेशा भी पाया जा रहा है। रोज़गार के अंदर मुनाफा फ़ायदा तो है, लेकिन जो लोग नौकरी करते हैं, किसी के अंडर रहकर काम कर रहे हैं, आपके ऊपर वर्कलोड इस वीक में ज़्यादा रहेगा। सोशल मीडिया का इस्तेमाल भी ज़्यादा है। ऑनलाइन ट्रेडिंग में बिज़नेस का रुझान बढ़ता हुआ दिखाई देता है और मुनाफे का रुझान कम नज़र आता है। स्टॉक शेयर्स में दिलचस्पी रखने वाले अफराद या लॉटरी में दिलचस्पी रखने वाले अफराद इस वीक में नुकसान उठा सकते हैं। तो नुकसान से बचने के लिए बेहतर है कि कोई भी रिस्क मत लीजिएगा, वरना उसका अजाला बाद में नहीं कर पाएंगे। अल्लाह ताला का एक नाम है या मालिकुल मुल्क, 212 दफ़ा आपने इसको पढ़ना है। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ सफ़ेद रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर अपना निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न की जानिब। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न 7 मार्च से लेकर 13 मार्च तक ये हफ़्ता आप लोग के लिए कैसे रहेगा। इस वीक के जो पहले 2 दिन हैं, 7 और 8 तारीख, ये आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा एहतियात तलब है। बाकी जो अयाम हैं उसमें काफ़ी हद तक बेहतरी रहेगी। अब इन पहले 2 दिनों के अंदर क्या होगा, अखराजात में इजाफ़ा हो सकता है, खामोशी आपको लग सकती है, तन्हाई का शिकार हो सकते हैं, नज़र बद का शिकार रहेंगे। हसद करने वाले लोग, दुश्मन आपको खुलेआम तंग करने की कोशिश करेंगे। लड़ाई झगड़े का अंदेशा बढ़ता हुआ दिखाई देता है। तो बेहतर है इन पहले 2 दिनों को, 7 और 8 तारीख को यूं ही समझिए कि ये दोनों दिन छुट्टी के दिन हैं। इन 2 दिनों में कोई ज़रूरी काम करने की ज़रूरत नहीं है। जो ज़िम्मेदारियां आपके ऊपर हैं उन्हीं को बस निभाते रहें। कोई नया काम शुरू मत कीजिएगा, वरना वो गले पड़ सकता है, बीमार भी हो सकते हैं, मायूसी बढ़ सकती है, नींद डिस्टर्ब होगी। लड़ाई झगड़े का जैसे मैंने बताया अंदेशा है, उससे कानूनी मामलात भी बढ़ सकते हैं, बल्कि कानूनी मामलात के अंदर मसाइल भी रहेंगे। कोई ज़रूरी आपकी चीज़ गुम सकती है या आप रख कर भूल जाएंगे, पैसे का ज़िया होगा, ज़ेवरात की चोरी हो सकती है। इन 2 दिनों को बड़े मोहतात अंदाज से आप लोगों ने लेकर चलना है। 10 तारीख से लेकर 13 तारीख तक का जो अरसा है ये आप लोगों के लिए, बल्कि 9 तारीख से ही अगर मैं देखूं, 9 से लेकर 13 तक
یہ بہت اچھے ایام ہیں۔ ایک تو عقل مندی آپ لوگوں کے اندر موجود ظاہری طور کے اوپر نظر آتی ہے، ہوش مندی رہے گی، کسی بھی کام کی ابتدا نیک ثابت ہو سکتی ہے۔ دور دراز کے مقام پہ رہتے ہیں، فیملی سے رابطہ بحال ہوگا، سیر و تفریح کا پلان بن سکتا ہے جو کہ بڑا خوشگوار رہے گا۔ فائنینشیل بینیفٹ شروع میں جیسے میں نے نقصان کا ذکر کیا، لیکن 9 تاریخ سے لے کر آنورڈ آپ کے لیے فائنینشیل معاملات کافی حد تک آسان رہیں گے۔ آپ کی طبیعت میں جو بے چینی تھی وہ بھی ختم، اختلافات دور ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ازدواجی زندگی کا سکھ ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ شریک حیات اگر بیمار ہے تو شفا ملتی ہوئی نظر آتی ہے، والدین میں سے کوئی بیمار ہے ان کی صحت بہتر نظر آتی ہے، گھر کا ماحول بہت اچھا رہے گا، فیملی کی سپورٹ رہے گی۔ کوشش کریں اس ویک میں سفر سے گریز کریں۔ اگر سیر و تفریح پر جاتے ہیں جیسے میں نے بھی پہلے ذکر کیا تو ود ان سٹی گھومنا پھرنا بالکل کریں، لیکن اپنے شہر سے باہر جانا، بیرون ملک جانا، اس میں ذرا تھوڑی سی دشواری اور پرابلم کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اولاد کی فکر مندی رہے گی، بچوں کی جانب سے کچھ پریشانی یا مایوسی جو ہے وہ بھی آپ لوگوں کو گھیر سکتی ہے۔ سٹمک ریلیٹڈ پرابلمز تنگ کریں گی، محبت کرنے والوں کے لیے اس ویک میں دشواری رہے گی۔ کریئر روزگار کے معاملات 9 تاریخ سے آنورڈ بہت اچھے نظر آتے ہیں، فائنینشیل بینیفٹ ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ مد مقابل جتنے بھی افراد ہیں ان کی بات بڑے غور سے توجہ سے ضرور سنیں، لیکن کریں وہی جو آپ خود ڈیسیجن لیتے ہیں یا خود فیصلہ کرتے ہیں، یا جو سب سے پہلی سوچ آپ لوگوں کے دماغ میں اجاگر ہوتی ہے اس کے اوپر صرف آپ نے عمل کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا باری، 213 دفعہ اس کو پڑھیں گے، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ، اور کسی بھی پیلے رنگ کی چیز کا صدقہ آپ لوگ نکال سکتے ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج دلو ایکویریس کی جانب۔ برج دلو ایکویریس 7 مارچ سے لے کر 13 مارچ تک یہ ہفتہ آپ لوگ کے لیے کیسا رہے گا۔ برج دلو والوں کے لیے 10-11 تاریخ جو ہے یہ بڑی احتیاط طلب ہے۔ ان 2 دنوں میں آپ نے بہت زیادہ کیئرفل رہنا ہے، اس میں کام بگاڑ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس ویک کا آغاز بڑے اچھے ماحول میں، بڑے اچھے انداز میں ہوگا۔ سماجی محفل میں شرکت کرنے کا موقع ملے گا، سیاسی تعلقات میں اضافہ، پبلک ریلیشننگ میں فائدہ ہونا، کاروبار میں منافع رہنا، دوستوں سے ملاقات کرنا، ایڈوائزرز سے دل کی بات کرنے کا موقع، مشاورتی عمل اس ویک کے آغاز میں بہت زیادہ رہے گا، اور نت نئے آئیڈیاز آنا کہ کام کو کیسے بہتر کیا جائے، کس طرح سے درست کیا جائے۔ لیکن کوئی نہ کوئی چھوٹی موٹی بیماری آپ لوگوں کو تنگ کر سکتی ہے، یا ٹخنوں میں درد تکلیف جو ہے یا وہاں پہ چوٹ لگ جانا بھی تکلیف کا باعث بن سکتی ہے۔ اس حوالے سے تھوڑا سا محتاط رہیے گا۔ اب بات اگر کی جائے آپ کے بچوں کی، تو بچوں کی جانب سے بھی خوش بختی اس ویک میں رہے گی۔ ہیلتھ ایشوز جو ہیں وہ الحمدللہ جن کا میں نے ذکر کیا اس کے علاوہ ویسے الحمدللہ صحت آپ لوگوں کی ٹھیک نظر آتی ہے۔ محبت کرنے والوں کے لیے اس ویک کے آغاز میں آسانی رہے گی، ازدواجی زندگی کا سکھ بھی ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے، لیکن 10 اور 11 تاریخ یہ شریک حیات کی صحت کو لے کر بڑے ڈسٹربنگ ہیں، اختلافات بڑھ سکتے ہیں، مشکلات رہیں گی، تنہائی کا شکار ہوں گے، قانونی معاملات میں الجھتے ہوئے یا دوران سفر چالان کرواتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایسا خرچہ آپ کو کرنا پڑے گا جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ کوئی پلینٹی آپ لوگوں کو پڑ سکتی ہے جس کا پورا اگر نہیں کریں گے تو بھی مجبوری ہے، اور نہ چاہتے ہوئے یہ آپ لوگوں سے یہ حرکت ہو سکتی ہے۔ تو بڑا محتاط رہیے گا دوران سفر، دوران ڈرائیونگ، اور بیماری کے اوپر خرچہ بھی ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ ان 2 دنوں میں اپنی صحت کا خصوصی طور پر خیال رکھیے گا۔ یہ ویک جاتے جاتے آپ کے لیے کانفیڈنس لیول میں اضافہ بھی کرے گا، بہتری کرے گا، کسی نئے کام کی بنیاد رکھنے میں آسانی، فائنینشیل بینیفٹ ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے، دور دراز کے مقام میں جانے کا پلان بن سکتا ہے، گھر کی سپورٹ تعاون رہے گی، خرید و فروخت کے معاملات میں دلچسپی بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن ذہن پہ ذرا تھوڑا سا دباؤ رہے گا۔ ویکینڈ پہ شریک حیات کی صحت بھی الحمدللہ بہتر ہو جائے گی، اور ازدواجی زندگی کا تعلق بہتر ہے، فیملی کے ساتھ، شریک حیات کے ساتھ آؤٹنگ گھومنا پھرنا رہے گا، امیگریشن کے حصول میں آسانی رہے گی۔
बैरून मुल्क सफ़र, हज उम्रा ज़ियारात हैं या किसी रूहानी जगह पे जाने के लिए सफ़र भी आप लोग इस वीक में कर सकते हैं। नौकरी पेशा अफराद बहुत ज़्यादा मुहतात रवैया अपना कर रखिएगा, क्योंकि आपका गुस्सा, आपकी जल्दबाजी, आपकी तेज़ी तरारी दूसरों के लिए नागवारी का सामान पैदा कर सकती है। अल्लाह ताला का एक नाम है या कबीरो, 232 दफ़ा आपने इसको पढ़ना है, अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ, और सब्ज़ रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर अपना निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज हूत पाइसिस की जानिब। बुर्ज हूत पाइसिस 7 मार्च से लेकर 13 मार्च तक ये हफ़्ता आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। इस वीक के जो आखिरी 2 दिन हैं, 12 और 13 तारीख, ये आपकी बहुत ज़्यादा एहतियात की डेट्स हैं, इनमें आपने बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है। इसके अलावा जो बाकी अयाम हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह कदर बेहतर हैं। इस वीक का आगाज़ ज़िम्मेदारियों से होता हुआ दिखाई देता है। हर नौइयत की ज़िम्मेदारी, एहसास ज़िम्मेदारी आप में उजागर होगी। तरक्की कैसे करनी है, ज़िंदगी में आगे कैसे बढ़ना है, मुस्तकबिल को कैसे बेहतर करना है, करियर कारोबार में कैसे मुनाफा हासिल करना है, घरेलू ज़िम्मेदारियों को किस अंदाज़ में निभाना है, गर्ज़ के हर नौइयत की ज़िम्मेदारी जो आपके ऊपर रहती है, चाहे आप स्टूडेंट्स हैं, चाहे आप नौकरी कर रहे हैं, चाहे आप बिज़नेस कर रहे हैं या कुछ भी नहीं कर रहे, तो फ़ारिग रह के अपने वक्त को कैसे यूटिलाइज़ करना है, ये तमाम चीज़ें बड़े अच्छे और अहसन अंदाज़ में आप लोग निभाएंगे, बल्कि मसरूफ़ अमल रहेंगे। मेहनत का सिला फल इस वीक के आगाज़ में ही मिलता हुआ दिखाई देता है। फ़ाइनेंशियल बेनिफिट भी इस वीक के आगाज़ में आप लोगों को मिल सकता है। कारोबारी अफराद के लिए आमदन में इजाफ़े का, आमदन में मुनाफे का वीक है। कोई एक दरीना ख्वाहिश इस वीक के दरमियानी हिस्से में आप लोगों की पूरी होती हुई भी दिखाई देती है। बड़े बहन भाइयों की जानिब से फ़ायदा रहेगा। बड़े बुज़ुर्ग जो हैं अपने बच्चों की अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात को सुधारते हुए भी दिखाई देते हैं। अलबत्ता कोई छोटी मोटी बीमारी दरमियानी हिस्से में आपको पकड़ लेगी जो वीकेंड तक आपके साथ चलेगी, तो अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। सफ़र से गुरेज़ कीजिएगा कि सफ़र आपके लिए तकलीफ़ का बायस बन सकता है। अपने घर में रहकर या ऑफ़िस तक महदूद रहें। इसके अलावा सैर व तफरीह है या किसी ज़रूरी काम से बड़ा को मजबूरी से ट्रैवल करना पड़े तो ज़रूर जाएं, क्योंकि इस वीक में सफ़र करने से मुश्किलात पैदा होंगी, गाड़ी ख़राब होगी, लेट पहुंचेंगे, जिससे मिलने जाएंगे वहाँ से मुस्बत जवाब शायद ना मिले, तो ये सारे मामलात हो सकते हैं। शरीक हयात के साथ ताल्लुकात अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर रहेंगे, लेकिन इस वीक के अख्ताम में आपके लाइफ पार्टनर की सेहत ख़राब होती हुई दिखाई देती है। फैमिली वालों की सपोर्ट और ताउन आप लोगों के साथ रहेगा। सिक्स सेंस बड़ी स्ट्रॉन्ग है, दूसरों के लिए बहुत अच्छे एडवाइज़र बड़े अच्छे अच्छे मशवरे देंगे, लेकिन ख़ुद क्या करना है शायद इसकी आप लोगों को इस वीक में समझ ना आए। औलाद की जानिब से शिफायाबी उनको मिलना, बीमार हैं, सेहत उनकी ठीक नज़र आती है, तवज्जो औलाद के मामलात पर ज़्यादा रहेगी। नौकरी पेशा अफराद भी इस वीक में थोड़ा सा केयरफुल रहे, अपने अफसरान बाला से तारीफ़ सुनेंगे, लेकिन इस चीज़ को, इस एहसन इक़दाम को फिर कायम रखना है, इसको अपनी ज़ात से जाने नहीं देना। मोहब्बत करने वालों के लिए आसानी है। ऐसे अफराद जिनकी शादी खानाबादी नहीं हुई, शादी की पेशकश भी हो सकती है। अल्लाह ताला का एक नाम है या मुसव्विरो, 236 दफ़ा आपने इसको पढ़ना है, अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ। सफ़ेद रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर निकालिएगा। अपना ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।